अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ हम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। इंतज़ार पंजोता साहब बाजियाब तो हो गए हैं, लेकिन अभी तक उनके ऊपर गुफ्तगू हो रही है और होती रहेगी, कई दिन होती रहेगी, क्योंकि जिस तरह से जो वाक़या पेश आया है उसके ऊपर सवालात तो हैं और ये सवालात पीछा करेंगे। और ये कोई पहला वाक़या नहीं है, अल्लाह करे कि आखिरी वाक़या हो, लेकिन बज़ाहिर नज़र नहीं आता कि ये कोई आखिरी वाक़या है। तो बहरहाल इसके ऊपर मुख्तलिफ रद्द-ए-अमल आ रहा है, उसके ऊपर बात करेंगे। इसी तरह आज का दिन एक और लिहाज से भी बड़ा इम्पॉर्टेंट दिन है, क्योंकि आज 2 साल मुकम्मल हो गए हैं जब इमरान खान साहब के ऊपर कातलाना हमला हुआ था। तो इसके ऊपर भी बात करेंगे कि 2 सालों में इमरान खान साहब के ऊपर तो बहुत सारे मुकदमात चलाए गए, लेकिन जिस शख्स ने उनको कत्ल करने की कोशिश की, इस हवाले से जो मुकदमा तैयार किया गया था वो कितना तेज़ी से आगे बढ़ा। क्या उस मुलजिम को अपने कैफरे किरदार तक पहुंचा दिया गया है? कहाँ है वो मुलजिम? इसके हवाले से भी कुछ गुफ्तगू करेंगे। और फिर बात करेंगे जी, मरीम नवाज साहिबा भी लंदन तशरीफ़ ले जा रही हैं, ऐसी क्या ज़रूरत पेश आ गई है? टीचर्स उनसे क्यों खफा हैं, ये भी बात करेंगे। और पीटीआई ने आज एक मुजाहरा करना है 10 डाउनिंग स्ट्रीट पर, ये भी काफ़ी सिम्बॉलिकली इम्पॉर्टेंट है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करते हैं इंतज़ार हुसैन पंजोता की। रात गए जिस ड्रामाई अंदाज में उनको रिलीज़ किया गया, वो सारी कार्रवाई सामने आ चुकी है। अब ख़बर ये आ रही है कि पुलिस ने खुद ही कोई मुकदमा भी दर्ज कर लिया अपनी मुद्दत में। तो इससे ही अंदाज़ा लगा लीजिए कि इस मुकदमे का क्या मुस्तकबिल हो सकता है, क्या मंतकी अंजाम हो सकता है। क्योंकि अभी तक हम सिर्फ ये देख सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और उनके रहनुमा और उनसे वाबस्ता वकील और उनसे वाबस्ता लोग, उनके साथ कुछ भी हो जाए, कोई केस अपने लॉजिकल कंक्लूजन की तरफ नहीं जाता, किसी को सज़ा नहीं मिलती। आप बीसियों लिखवा सकते हैं ऐसे मामला। जैसे इमरान खान साहब ने भी कार्रवाई का कहा अपने उस कातिल के ख़िलाफ़। कातिल इसलिए मैं लफ्ज़ यूज़ नहीं करना चाह रही कि उसका मकसद तो बहरहाल यही था कि इमरान खान साहब को कत्ल करना है उसने। क्या उसमें कोई पेशरफ्त हुई? रऊफ़ हसन साहब को दिन दहाड़े जिस तरीके से मुंह पे ब्लेड मारा गया, क्या वो 4 हिजड़े पकड़े गए? नहीं पकड़े गए। फिर और कितनी दफ़ा कई जगहों पर जहाँ पे रेड्स की गई, नामालूम अफराद की तरफ से चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, बहुत से लोगों ने जाके मुकदमात कराने की कोशिश की। क्या आपने देखा कि ऐसा कोई भी शख्स कभी पकड़ा गया हो जिसने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमाओं के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई की हो? जी नहीं। लेकिन आप ये ज़रूर देखेंगे कि ऐसा हर वो शख्स पकड़ा गया है जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हवाले से कोई भी हमदर्दी के जज्बात रखता है, नरम जज्बात रखता है, या उनका सपोर्टर है, या उनका वोटर है, या उनका लीडर है, तो वो कम अज़ कम एक नॉर्मल ज़िंदगी नहीं गुजार सकता। तो ये एक हकीकत है जो कि इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी हकीकत है। इसी हवाले से इंतज़ार पंजोता साहब की जो वीडियो भी आई और जिस तरीके से सब उस पर काफ़ी दिल गिरफ्ता हुए, बहुत से लोगों ने कोशिश की कि इसके ऊपर कुछ वकला का ज़मीर झंझोड़ने की कोशिश करें, लेकिन आप भूल जाइए, ये ज़मीर नहीं अब जागने वाला, क्योंकि यहाँ पे प्लॉट्स सबको मिलने की उम्मीद हो चुकी है और रुपए पैसे में इतना तोल दिया गया है कि ज़मीर का बोझ बहुत हल्का हो गया है। तो लिहाजा उस ज़मीर के बोझ के नीचे कोई वकील नहीं आने वाला फ़िलहाल, तो इसलिए कोई वकला तहरीक नहीं चलेगी। भले इंतज़ार पंजोता हो, या कल को कोई और वकील हो, या कल को कोई तीसरा वकील हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। आज सलमान अकरम राजा साहब ने भी यही बात की है कि आज मैं हूँ, कल इंतज़ार है, परसों कोई और होगा, और ये सिलसिला चलता रहेगा। तो आपने कहाँ जाके इसको ख़त्म करना है? इसके लिए सबको बाहर निकलना होगा। अब इस सारे मामले में ख़ास तौर पर अटॉर्नी जनरल के ऊपर बहुत से लोग सवालात उठा रहे हैं, क्योंकि अटॉर्नी जनरल निस्बतन एक नौजवान, पढ़े लिखे और बाहर से फ़ॉरेन क्वालिफाइड पढ़े लिखे और एक काबिल समझे जाने वाले वकील, और इतना अहम ओहदा उन्हें मिला अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान का। और माजी में अगर हम देखें तो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान बड़े बड़े काबिल लोग भी रहे हैं। और ठीक है, ये एक लॉ ऑफिसर होता है जो कि रियासत का लॉ ऑफिसर होता है, लेकिन अब ये लॉ ऑफिसर जो है वो लॉ ऑफिसर बन के रह गया है। बज़ाहिर ऐसे लगता है, क्यों कि आप का मकसद तो ये है कि आपने हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दरमियान एक ब्रिज का किरदार, एक कम्युनिकेशन करनी होती है। इसके साथ साथ जो ख़ास तौर पर इंसानी हुकूक की तहफ़्फ़ुज़ की बुनियादी ज़िम्मेदारियाँ हैं, उसके हवाले से इन चीज़ों के ऊपर हमने देखा है कि जो साबिक़ अटॉर्नी जनरल हैं वो आवाज़ उठाते रहे।
वो इस बात से क़तई नज़र कि उन्हें किस हुकूमत ने अपॉइंट किया है, हम देखते हैं कि वो एक हद से ज़्यादा हुकूमत को दिफा नहीं उसका करते। और हमने अभी रिसेंटली भी देखा, इमरान खान साहब के दौर में भी जो अटॉर्नी जनरल थे, एक मौके पर उन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट में ये कहा कि मैं इस हवाले से जाके बात करूँगा प्राइम मिनिस्टर से, और अगर मेरी बात के ऊपर कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं आया तो मैं रिज़ाइन कर दूँगा। तो कहीं ना कहीं आप जब इस ओहदे पर होते हैं तो आपके अंदर कोई थोड़ा सा कोई ज़र्रा बराबर भी ज़मीर का कोई एहसास होता है, और आप ये सोचते हैं कि चलिए आम लोगों के लिए नहीं तो आप अपनी बरादरी के लिए ही सोच लेते हैं। आप भी वकील हैं, इंतज़ार पंजोता भी वकील है, तो आज सारे उनको भी झंझोड़े हैं कि आपके बाहर से पढ़ लिख के आने का क्या फ़ायदा है। अगर आपने यहाँ पर आके ज़ालिमों की सहूलत कारी करनी थी तो क्या फ़ायदा। अटॉर्नी जनरल को इसलिए निशाना ख़ास तौर पे तनकीद का बनाया जा रहा है कि जिस तरीके से वो आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में एक हुकूमत को डिफेंड करते रहे, वक्त पे वक्त लेते रहे, और ये बताते रहे कि जैसे सब ठीक है और जल्दी वो बाजियाब भी हो जाएंगे, और ये सारी जो उनकी कम्युनिकेशन थी ये ऐसा तासुर दे रही थी कि जैसे वो बिल्कुल जो इदारे हैं उनके साथ एक तरह से राब्ते में भी हैं और उनके बिहाफ पर ये बता रहे हैं कि सब ठीक हो जाएंगे मामला। तो इसलिए अब सब इस बात के ऊपर सवाल उठा रहे हैं कि किस तरह आप ये सब बर्दाश्त कर सकते हैं कि एक आपको मालूम है कि बेगुनाह शख्स, क्या कसूर क्या है, कोई उसके ऊपर किसी किस्म का कोई मुकदमा है या उसके ऊपर कोई गुनाह है या उसने कोई बहुत बड़ा जुर्म किया हुआ है, कुछ भी नहीं, कोई उसके ऊपर जुर्म नहीं है, कोई उसके ऊपर ऐसा इल्ज़ाम नहीं है कि जिसके तहत उसको इतनी सख्त आप सज़ा देते हैं। और आपको पता है कि वो बेगुनाह है, और फिर भी आप इतना भी नहीं कर सकते कि उनसे इज़हार यकजहती के लिए इस्तीफ़ा ही दे दें कि भाई अगर हुकूमत के यही कारनामे हैं तो इससे बेहतर है कि हम फिर इनको डिफेंड ना करें अदालतों में जाके। तो कम से कम लीस्ट कोई बंदा कुछ कर सकता है वो ये तो कर सकता है, लेकिन नहीं। हमारा प्रॉब्लम ये कि हमें बहुत अपनी नौकरियां प्यारी होती हैं, चंद चंद लाख रुपए की नौकरी के लिए हम अपना ईमान, अपना ज़मीर, अपनी हर चीज़ बेचने के लिए तैयार रहते हैं। मैं ऐसे कुछ टाउट सहाफ़ी भी देख रही थी, सहाफ़ी तो कहना ही उनको पता नहीं क्या कहना चाहिए, कि इवन बहुत सारे जो गवर्नमेंट से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं वो भी इंतज़ार पंजोता के साथ होने वाले वाक़े के ऊपर सवाल भी उठा रहे थे और तनकीद भी कर रहे थे। मैं देखा, पीपल्स पार्टी के भी कुछ लोगों को देखा और भी, और आप अंदाज़ा लगाएं कि कुछ सहाफ़ी इतने ज़्यादा उनके नौकरी को प्यारे हो चुके हैं कि वो उल्टा हुकूमत से बढ़कर उनका दिफा कर रहे हैं और कह रहे हैं कि नहीं जी, ये तो अगवा बराए तावान का वाक़या था और ये तो जी केपी हुकूमत की नाकामी है कि जी उनके सूबे में हुआ है और ये उनके लोग थे, क्योंकि वो पश्तो बोल रहे थे लिहाजा वो उनके पुलिस जो है वो ज़िम्मेदार है, और ये वो इस टाइप की बेहुदा गुफ्तगू कर रहे हैं। और ये वही लोग हैं जो आपको हर मौके पे ऐसी ही बेहुदा गुफ्तगू करते नज़र आते हैं। जब कोई लापता होता है तो ये कहते हैं कि जी ये तो झूठ बोल रहे हैं, कोई लापता है ही नहीं, वो तो खुद ही छुप के बैठा है। जब किसी के घर तोड़ फोड़ की जाती है तो वो कहते हैं ये तो झूठ बोल रहा है, ये तो खुद ही बाद में तोड़ फोड़ करके इन्होंने वीडियो बनाई है। और जब कोई खातून रोते धोते बताती है कि किस तरीके से उसके साथ बुरा सलूक किया गया तो ये कहते हैं कि ये तो ड्रामेबाज है, ये तो खुद ही अपना गिरेबान चाक करके आ गई है और ये वो। तो ये इस किस्म की जहनीत के पस्त लोग हैं और ये आपको हर मौके पे ऐसी बेहुदा गोई करते हुए नज़र आएंगे कि चलिए ठीक है, आप तनकीद नहीं कर सकते, आपको नौकरी बहुत प्यारी है, रखिए आप अपनी नौकरी को प्यारा, लेकिन कम से कम थोड़ी शर्म कीजिए कि आप कम से कम इस तरह की चीज़ों का दिफा तो ना करें, मज़लूमों का मजाक तो ना उड़ाएं, इतना तो हया कर लें आप। लेकिन नहीं, ये शाह से भी ज़्यादा शाह के वफ़ादार है। जहाँ शाह खुद मुँह छुपा रहा होगा, दिफा करने नहीं आएगा, ये वहाँ पर भी पहुँच जाएंगे उनका दिफा करने के लिए। इतने बेशरम लोग हैं। तो बहरहाल ज़मीर झंझोड़ने का फ़ायदा नहीं है इस मुल्क में, इसलिए आगे बढ़ते हैं। इमरान खान साहब को भी आज 2 साल पहले निशाना बनाया गया था, कोशिश की गई थी कि उन्हें रास्ते से हटा दिया जाए, कत्ल करने का मंसूबा था। तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम बनाकर एक पूरा हमने देखा एक शख्स को गिरफ़्तार भी किया गया, उसने आके फ़ौरन जवाब भी दे दिया और वो फ़ौरन सोशल मीडिया पर आ भी गया। मतलब इतना हाई प्रोफाइल मुल्ज़िम था और जिस अंदाज से उसने रटाया एक बयान दिया और जिस तरीके से उसके बाद से आज तक उस पूरी कार्रवाई का कोई सर पैर नहीं है, किसी को कुछ नहीं पता कि उस मुल्ज़िम के ऊपर क्या कार्रवाई हो रही है। वो मज़े से बिल्कुल महफूज बैठा हुआ है
اور نہ یہ کوئی جاننے کی کوشش کر رہا ہے کہ وہ جو توہین مذہب کی اگر اس نے کی تھی اس کی ہی پاداش میں وہ عمران خان کو قتل کرنے چلا تھا، تو وہ سارا جو بیانیہ تھا توہین مذہب کا وہ عمران خان کے خلاف کس نے بنایا تھا، اور جو اس کو پھیلانے والے لوگ تھے وہ کون لوگ تھے؟ کیا ان کے خلاف کچھ ہوا؟ کیا ان سے کوئی پوچھ گچھ ہوئی؟ کچھ نہیں۔ تو کیا اس شخص نے جس نے گولی چلائی تھی کیا اس کے اوپر کوئی پوچھ گچھ ہوئی؟ کوئی نہیں۔ یہ ایک الگ بات ہے کہ جو بہت سارے حالات و واقعات ہیں، جو رپورٹس تھیں اس وقت کی، وہ بتاتی تھی کہ وہ صرف واحد وہ اکیلا ملزم نہیں تھا بلکہ اور بھی حملہ آور تھے اور مختلف اطراف سے گولیاں چلائی گئی تھیں، اور عمران خان صاحب کو بھی لگیں، ایک دو اور لوگوں کو چھو کے گزری، تو یہ سب ہوا۔ اور ایک تو شخص آپ کو یاد ہوگا بیچارہ، وہ تو اس میں جاں بحق ہو گیا تھا واقعے میں غلطی سے گولی لگنے پر، تو یہ بھی ہوا تھا، لیکن اس کے بھی قاتل آج تک کوئی پتہ نہیں کہ کدھر ہیں۔ اور عمران خان صاحب کے خلاف جتنے مقدمات ہیں وہ دن رات 12 گھنٹے بھی کاروائیاں چلی ہیں جیل کے اندر، اور ان کو سزائیں سنائی بھی گئیں، لیکن جو ایف آئی آر عمران خان کٹوانا چاہتا تھا کہ اس کے اوپر جان لیوا حملہ کیا گیا، وہ ایف آئی آر آج تک نہیں کٹ سکی۔ اس وقت عمران خان کی حکومت بھی تھی، پرویز الہی صاحب اس وقت چیف منسٹر تھے، پھر بھی وہ ایف آئی آر نہیں کٹ سکی تھی۔ اور اس کے بعد جو ایک انہوں نے جھوٹی سچی بھی ایف آئی آر کاٹی، اس کے تحت بھی جو مقدمہ چلا، اس کے حوالے سے بھی کوئی پیش رفت آج تک نہیں ہو سکی۔ تو یہ ہے ہمارا نظام انصاف، یہ صرف طاقتور کے مفادات کا تحفظ کرتا ہے، اس کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے جا کے، جس طرف کی ہوا ہے اسی طرف کے فیصلے ہیں، اور جو اس کے خلاف مخالف کوئی فیصلہ کرنے کی کوشش بھی کرے تو پھر اس کے اوپر بھی حملہ آور ہو جاؤ، جیسے ہم نے دیکھا 6 ججز کے ساتھ ہوا، منصور علی شاہ کے ساتھ ہوا، اور اعجاز الاحسن صاحب کے ساتھ ہوا، مظاہر نقوی کے ساتھ ہوا، کتنے ہی اور لوگوں کے ساتھ ہوا۔ تو اب آج تک اس واقعے کے سوالات اپنی جگہ موجود ہیں، لیکن جواب آئیں گے نہیں، یہ میں آپ کو بھی بتا رہی ہوں۔ اب جناب بات کر لیتے ہیں تھوڑی سی کہ کیا صورتحال ہے سیاسی منظرنامے پر، کیونکہ سب آج تکلیف میں ہیں، سب اس پہ بات بھی کر رہے ہیں، اور سب اٹھ کے دیکھ بھی رہے ہیں کہ کون یہاں پہ مسیحا بنے گا، لیکن مسیحا کوئی نہیں بنتا۔ یہ آپ کو اپنے لیے خود ہی کھڑے ہونا پڑتا ہے، اپنی حالت خود ہی بدلنی پڑتی ہے، اور اگر آپ یہ کہیں کہ کوئی آپ کے لیے آ کے لڑے تو کوئی نہیں لڑتا بھائی، اپنے لیے اپنی مفادات کے لیے اپنے حقوق کا تحفظ خود ہی کرنا پڑتا ہے۔ اور آج میں یہ دیکھ رہی تھی کہ ٹیچرز بڑی تعداد میں کل نکلے ہوئے تھے مختلف شہروں میں پنجاب کے، اور بیسیکلی جو پرائیویٹائزیشن کی گئی ہے مختلف اسکولوں کی، اس کے اوپر بھی ان کے تحفظات تھے۔ دوسرا کچھ ایک ری ٹیسٹ کا پورا منصوبہ بنایا گیا ہے پنجاب حکومت کی طرف سے کہ جی ٹیچرز جو ہیں ان کی بھرتی جس طرح ہوئی ہے وہ شفاف نہیں ہے، کوئی نئے ٹیسٹ ان کے لینا چاہتے ہیں وہ، تو اس کے اوپر بھی ٹیچرز کے تحفظات ہیں۔ تو کل ملا کے ٹیچرز جو ہیں وہ ہو گئے ناراض پنجاب حکومت کی پالیسیوں سے، بلکہ یوں کہنا چاہیے ٹیچرز بھی ہو گئے ہیں ناراض، کیونکہ کسان تو آلریڈی ہیں، اب یہ ٹیچرز بھی اس زمرے میں آ گئے ہیں، اور کل مختلف شہروں میں اس پر احتجاج ہوا ہے۔ بہرحال اب مختلف طبقے آپ خود ہی اپنے خلاف کھڑے کرتے چلے جا رہے ہیں، تو یہی آپ کی گورنمنٹ کی سب سے بڑی ایک ناکامی بھی ہوتی ہے، اور آپ کی گورنمنٹ کے لیے یہ صحیح آپ کی گورنمنٹ کی پرفارمنس کا آئینہ دار ہوتی ہے چیز، کہ لوگ آپ کے مختلف طبقات جو ہیں وہ کتنے خوش ہیں آپ کی پالیسیز سے۔ اور دوسری طرف صورتحال یہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں یہ سنایا جاتا ہے کہ جی زمین اور آسمان کے غلابے ملائے جاتے ہیں کہ بہت ترقی ہو گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ اب اسپتالوں کے حوالے سے آپ نے بہت سنا ہے کہ جی بڑی وہاں پہ انقلابی اقدامات ہو گئے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ اور آج میں یہ خبر پڑھ رہی تھی کہ جی 5 نومبر کو مریم نواز صاحبہ بھی اپنے گلے کے علاج کے لیے لندن تشریف لے جائیں گی، وہاں پر اپنے ذاتی معالج سے ملیں گی اور اپنے گلے کا انفیکشن جو ہے وہ دور کروائیں گی۔ اب ایک تو یہ کہ یہ خبر پہلے سے ہی گردش کر رہی تھی کہ نومبر میں ان کو جانا ہے، اب اس کو اگر میڈیکل کوئی اس کا ریزن بھی ہے تو تب بھی یہ سوال اٹھتا ہے کہ بھائی کل تک تو آپ یہ تانے مار رہی تھیں کہ پورے پاکستان سے، اور خاص طور پر نشانہ چونکہ آج کل خیبر پختونخوا ہے، تو جی وہاں سے بہت لوگ آتے ہیں پنجاب میں اور آ کے علاج کراتے ہیں، کیونکہ یہاں تو بہترین سہولیات ہیں علاج کی۔ تو آپ کل تک تو ہمیں یہ کہانیاں سنا رہی تھیں، تو کیا آج آپ کے اپنے دور حکومت میں، آپ کے اپنے پنجاب کے اسپتالوں میں کوئی ایسا ہسپتال موجود نہیں، کوئی ایسا ڈاکٹر موجود نہیں کہ جو آپ کے گلے کا انفیکشن اس کا علاج کر سکے؟ جو آپ کو کھانسی بھی آتی ہے تو آپ نے لندن ہی جانا ہے اپنے علاج کے لیے، تو پھر آپ بڑے بڑے دعوے نہ کریں نا کہ آپ لوگوں نے یہ بدل دیا وہ بدل دیا۔
اور اگر آپ نے دعوے کیے ہیں تو پھر پروف کریں یہاں رہ کے اپنے علاج یہاں ان ہسپتالوں سے کروا کے کہ جی دیکھیے اب یہ اتنے بہترین ہائی کوالٹی ہسپتال ہو گئے ہیں کہ ہم تو خود اپنا علاج یہاں پہ کرواتے ہیں، تو پھر تو بات بھی ہے۔ تو یہ اب محترمہ وہاں پر جا رہی ہیں اور خبر یہی ہے کہ اب امریکہ کا دورہ کر کے میاں صاحب بھی واپس آ گئے ہیں اور وہاں پر اب نئی جو صورتحال ہے اس سے نمٹنے کے لیے کچھ نئی پلاننگز بھی ہو سکتی ہیں۔ اگر ٹرمپ صاحب آتے ہیں تو وہاں پر جو میاں صاحب کی ملاقاتیں کوشش کر کے انہوں نے کی ہیں امریکہ میں، تو کیا رسپانس ہوگا نئی امریکی گورنمنٹ کا اس رجیم کے لیے، اور پھر اس سے نمٹنا کیسے، اس کے حوالے سے بھی کچھ نہ کچھ ساری پلاننگز جو ہیں وہ ہوں گی۔ اور پھر جو زیادہ ان کے لیے ایک پریشان کن صورتحال وہ عدلیہ کی صورت میں کہ یحییٰ آفریدی صاحب کے کچھ فیصلے ہیں اس کے اوپر ان کے کان کھڑے ہو گئے ہیں کہ جناب یہ تو اپنے ہاتھ سے ہی لگایا ہوا بندہ ہمارے ہی خلاف فیصلے نہ دینا شروع کر دے، تو اس کے حوالے سے بھی پریشانی عیاں ہے۔ اور ان کی پریشانی کا اندازہ ان کے جو چیلے چمچے ہیں ان کی چیخوں سے ہو جاتا ہے، جو کل سے بہت زیادہ چیخ رہے ہیں، تو اس سے بھی پتہ چل رہا ہے کہ حکومت میں سیویئر قسم کی پریشانی ہے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے اقدامات کو لے کے۔ تو بہرحال یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں، لیٹس سی کہ اب ان ساری چیزوں کے بعد کس طرف جاتی ہے صورتحال، لیکن بظاہر جو پی ٹی آئی ہے وہ اپنا جو ٹارگٹ ہے وہ احتجاج پر فوکس کیے ہوئے ہے۔ 9 نومبر کو انہوں نے ایک بڑا احتجاج کال کر رکھا ہے، لیکن اس سے پہلے جو اوورسیز چیپٹر ہے ان کا یہ کافی ایکٹیو ہے، جیسے میں نے پچھلے ولاگ میں بھی بتایا تھا۔ اور آج اسی سلسلے میں لندن میں ایک بہت بڑا مظاہرہ ہونے جا رہا ہے، اور لندن کے جو مقامی وقت ہے اس کے مطابق 2 بجے یہ مظاہرہ ہونا ہے، اور انہوں نے نہ صرف یہ کہ برطانیہ بلکہ یورپ بھر سے لوگوں کو انوائٹ کیا ہے کہ وہ اس پروٹیسٹ میں شرکت کریں۔ تو جہاں اپنے ملک میں پی ٹی آئی کے ووٹر سپورٹرز اور کارکنوں کے لیے اس طرح کا ماحول بنا دیا کہ کوئی باہر آ کے پروٹیسٹ نہ کر سکے، ان کو یہ آزادی نہیں ہے، تو وہاں ہم نے یہ دیکھا کہ وہ پروٹیسٹ جو ملک میں نہیں ہو پا رہے اب وہ آپ کو اوورسیز کی صورت میں نظر آ رہے ہیں، اور باہر پیرس میں، فرانس میں اور مختلف اور ملکوں میں، آسٹریلیا میں بھی مظاہرہ ہوا ہے، تو مختلف جگہوں پہ مظاہروں کا ایک سلسلہ شروع ہو چکا ہے، کینیڈا میں بھی ہو چکا ہے۔ آج لندن کا یہ جو مظاہرہ ہے یہ کافی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے لندن ویسے بھی ایک بہت امپورٹنٹ مرکز نگاہ سٹی ہے۔ 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ یعنی وزیر اعظم ہاؤس کے سامنے یہاں پر یہ پاکستانی کمیونٹی جو ہے وہ احتجاج کرے گی، تو اس کا ایک خاص میسج جائے گا، اور اگر یہ ایک زیادہ بڑی تعداد میں کراؤڈ ہوا تو ظاہر ہے اس کو ساری دنیا میں کور کیا جائے گا۔ تو یہ ایک بہرحال امپورٹنٹ ایونٹ ہے پی ٹی آئی کا، اور اس کا مقصد وہی ہے جیسے پہلے ہم دیکھ رہے تھے کہ جہاں جو باہر ان کے رہنما موجود ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو باہر آپ کی کمیونٹی ہے اس کو موبلائز کر کے، اور جو وہاں کی مقامی حکومتیں ہیں ان ممالک کی، ان کو اس بات کے لیے ریئلائز کرایا جائے کہ یہاں پر اس وقت کیا حالات و واقعات ہیں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے، نظام عدل کے حوالے سے، اور عمران خان صاحب کو کس طرح سیاسی انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ تو ان چیزوں کے بارے میں ایک اویئرنیس اور ریئلائزیشن جس کے تحت وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی جو متعلقہ حکومتیں ہیں وہ حکومت پاکستان سے اس بارے میں بات بھی کریں اور ان کے اوپر دباؤ بھی ڈالیں کہ یہ جو سلسلہ ہی ختم ہونا چاہیے۔ تو دیکھتے ہیں اس کا جو مظاہرہ ہوگا، اس کے اوپر میں آپ کو اگلے ولاگ میں اپڈیٹ کروں گی۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔